साल 2006 में एक बुक पब्लिश हुई जिसका नाम था द सीक्रेट, और पब्लिश होने के कुछ महीनों के अंदर अंदर इस किताब के मिलियन कॉपीज फरोख्त भी हो गई। और फिर यहीं से एक लफ्ज़ को उम्मीद से भी ज़्यादा शोहरत मिली। ये लफ्ज़ ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा छाया हुआ रहता है और इस लफ्ज़ का नाम है मैनिफेस्टेशन। अगर आप मैनिफेस्टेशन के बारे में नहीं जानते तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन और मैनिफेस्टेशन के बारे में बात करने जा रहे हैं। मैनिफेस्टेशन है क्या और ये काम कैसे करता है, इसका असल मतलब और इसके पीछे छुपा राज क्या है। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपके लिए ये जानना जरूरी है कि मैनिफेस्टेशन का मतलब क्या है। दरअसल मैनिफेस्टेशन एक ऐसे प्रोसेस का नाम है जिसमें आप अपने ख्यालात, अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स और अपने यकीन की मदद से अपने हर एक ख्वाब और हर ख्वाहिश को एक हकीकी रूप में बदलते हैं। याद रहे कि हमारे ख्यालात, हमारे इमोशंस और हमारी फीलिंग्स हमारी पूरी लाइफ पर असर अंदाज होती हैं, और इन्हीं तीनों चीज़ों की मदद से हम अपने ख्वाब और ख्वाहिशात को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। आप आसान अल्फाज में यूँ समझ लें कि मैनिफेस्टेशन मतलब ये है कि अपने ख्यालात, इमोशंस और फीलिंग्स को हकीकत में बदलना। मैनिफेस्टेशन का मतलब क्या है ये तो आपको पता चल ही गया होगा। मैनिफेस्टेशन का प्रोसेस क्या है, आइए आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। यकीनी तौर पर आपने ये एक्सपीरियंस जरूर किया होगा कि जब कभी आप पहाड़ों पर गए हों और जोर से आवाज लगाते हैं और फिर वही आवाज वापस आपकी तरफ लौट कर आती है। मैनिफेस्टेशन का प्रोसेस भी कुछ इसी तरह का है। मैनिफेस्टेशन के प्रोसेस में जब भी आप यूनिवर्स से कुछ भी मांगते हैं तो वो चीज़ आपको लाइफ में ज़रूर मिलकर रहती है। अब आप इस यूनिवर्स को गॉड भी कह सकते हैं और कोई सुपर पावर भी बोल सकते हैं। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप यूनिवर्स को किस नज़रिए से तसव्वुर करते हैं। अगर मेरा मशवरा चाहिए तो यूनिवर्स को आप अपना गॉड ही तसव्वुर करें, क्योंकि इस कायनात की सबसे बड़ी सुपर पावर सिर्फ आपका गॉड ही है। मैनिफेस्टेशन के प्रोसेस में आपको अपनी लाइफ में बहुत से मौजज़ात होते नजर आएंगे, क्योंकि वो ख्वाब जिन्हें शायद आप कभी पूरा नहीं कर सकते थे, इस प्रोसेस में वो सब कुछ आप यकीनी तौर पर हासिल करके रहेंगे। इस प्रोसेस को हम आपको बाय स्टेज एक एक्सरसाइज की तरह समझाते हैं ताकि आप आसानी से समझ सकें और अपनी लाइफ में जो कुछ आप चाहते हैं उसे हासिल कर सके। दोस्तों, मैनिफेस्टेशन प्रोसेस में सबसे पहला स्टेज सेटिंग स्टेज का है। मतलब ये हुआ कि आपको पहले स्टेप में ये तसव्वुर करना है कि आप अकेले एक साफ शफाफ पेपर और एक खूबसूरत पेन लेकर बैठे हैं और आप डायरेक्टली यूनिवर्स, जिसे आप दूसरे अल्फाज में अपना गॉड मानते हैं, उससे बात कर रहे हैं। इस दौरान आपने तसव्वुर ये करना है कि आप एक रोशनी, एक उम्मीद की किरण अपनी तरफ आते हुए महसूस कर रहे हैं। याद रहे कि इस तसव्वुर के दौरान आपको बिल्कुल ऐसा ही महसूस होगा जैसे आप इस कायनात की सुपर पावर से डायरेक्ट हो चुके हैं। इस दौरान आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि आप इस सुपर पावर से डायरेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं जो इस पूरी कायनात की हर छोटी बड़ी चीज पर कादिर है, और वो सुपर पावर आपको हर वो चीज दे सकती है जो आप अपनी लाइफ में चाहते हैं। इसके बाद आप तैयार हो जाएं उस तसव्वुर के लिए जिसमें आप यूनिवर्स यानी कि अपने गॉड को वो सब कुछ बताने वाले हैं जो आपको अपनी लाइफ में चाहिए, यानी कि जिसको पाने का ख्वाब आपने हमेशा देखा है। आपने तसव्वुर करते हुए अपने गॉड को बिल्कुल वैसे ही सब कुछ बताना है जैसे आपके सामने कोई शख्स बैठा हो और आप उससे मुखातिब होकर उसे बता रहे हो। आपने सबसे पहले यूनिवर्स को बताना है कि जो कुछ आपकी लाइफ में है, यानी कि यूनिवर्स ने जो कुछ आपको दिया है उसका लाख करोड़ शुक्रिया, और अपने गॉड से ये भी कहिए कि अब आप अपनी लाइफ में और भी बहुत सी चीजें हासिल करना चाहते हैं। याद रहे कि इस तसव्वुर के दौरान आप बहुत ज्यादा इमोशनल फील करेंगे, आपके रोंगटे भी खड़े हो सकते हैं और आपकी आंखों से आंसू भी निकल सकते हैं। अगर आपकी आंखों से आंसू निकले तो निकलने दीजिए, क्योंकि इससे आप जो तसव्वुर कर रहे होंगे वो मजीद स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। दोस्तों, मैनिफेस्टेशन प्रोसेस के दूसरे स्टेज में आपके साथ मैजिक होना शुरू हो जाएगा। पहले स्टेज में जो आपने पेपर और पेन लिया होगा, दूसरे स्टेज में आपने उस पेपर पर डिटेल के साथ वो सारी चीजें लिखना शुरू करनी है जो आपको अपनी लाइफ में चाहिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप किसी शख्स को खत लिखते हैं कोई चीज ऑर्डर करने के लिए और फिर वो चीज आपको मिल जाती है।
آپ نے ایسا ہی خط اپنے گارڈ کو بھی لکھنا ہے جس میں آپ اپنے گارڈ کو اپنی خواہشات کے آرڈر دے رہے ہوں گے اور پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے بتائیں گے کہ مجھے آپ نے وہ چیزیں دی اور میں بہت خوش ہوں۔ جیسے کہ اگر آپ اپنی لائف میں کوئی گاڑی چاہتے ہیں تو اس گاڑی کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ خط میں لکھیں کہ آپ فلاں رنگ کی اور فلاں ماڈل کی گاڑی چاہتے تھے اور آپ نے مجھے بالکل ویسی ہی گاڑی دی۔ آپ اپنی گاڑی کے اندر جو جو چیز چاہتے تھے وہ سب اس میں موجود ہے۔ اب آپ اسے اپنی مرضی سے چلاتے ہیں اور اپنی فیملی کو بٹھا کر اس میں فلاں ریسٹورینٹ میں لے کر جاتے ہیں۔ مطلب کہ آپ نے اسے بہت باریکی کے ساتھ شیئر کرنا ہے اور اپنی خواہش کے بارے میں لکھنا ہے جو آپ کے گارڈ نے آپ کو دی۔ بالکل اسی طرح اگر آپ اپنی کسی من پسند شخص سے شادی کرنا چاہتے تھے تو اس کا نام لے کر اس کے اندر پائی جانے والی خوبیوں تک سب کچھ اس پیپر پر لکھیں اور اپنے گارڈ کو بتائیں کہ آپ کو جو شخص چاہیے تھا وہ آپ کو ملا۔ آپ نے اس سے نکاح کیا اور نکاح میں آپ نے فلاں کھانا بنایا اور فلاں فلاں مہمان کو بلایا، یعنی کہ آپ اپنی لائف میں جو جو چاہتے ہیں آپ نے اسے ڈیٹیل کے ساتھ اس پیپر پر ظاہر کرنا ہے۔ جتنا آپ ڈیٹیل کے ساتھ ظاہر کریں گے آپ کے گارڈ کو اتنا ہی اچھے سے سمجھ آئے گا آپ کون سی چیز کس انداز میں چاہتے ہیں۔ اسٹیج فار تھینک یو۔ اس اسٹیج میں آپ نے اپنے گارڈ کو دل سے تھینک یو بولنا ہے ان سب چیزوں کے لیے جو آپ نے اپنے گارڈ سے مانگی اور آپ کے گارڈ نے آپ کو دی۔ آپ نے ایک اسٹرانگ تصور کرتے ہوئے لکھنا ہے کہ جتنی محبت سے آپ نے مجھے یہ چیزیں دی اب اتنے ہی پیار اور محبت سے میں یہ چیزیں سنبھال کر اپنے پاس رکھوں گا۔ یاد رہے کہ جو چیزیں آپ کے گارڈ نے آپ کو دی یا آپ اس سپر پاور سے مانگ رہے ہیں ان چیزوں کی آپ جتنی کیئر کریں گے جتنی آپ ان کی قدر کریں گے آپ کو دوبارہ اتنی ہی زیادہ ملے گی۔ اس اسٹیج میں آپ نے اپنے گارڈ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ پرومس کرنا ہے کہ جو کچھ آپ مانگ رہے ہیں یا آپ کو مل چکا ہے اس کی آپ پوری لائف کیئر کریں گے اور اسے سنبھال کر اپنے پاس رکھیں گے۔ اسٹیج فار ریلیز۔ دوستو اس اسٹیج میں آپ نے یہ تصور کرنا ہے کہ جو کچھ آپ نے اپنے گارڈ سے مانگا وہ سب کچھ صحیح وقت آنے پر آپ کا گارڈ خود بخود آپ کی لائف میں بھیج دے گا۔ یاد رہے کہ آپ کا کام تھا مانگنا اور آپ نے مانگ لیا، اب آپ کے گارڈ کا کام ہے آپ کو دینا اور وہ تو سپر پاور ہے لہٰذا وہ بہتر جانتا ہے کہ اسے آپ کو وہ سب چیزیں کس وقت پر دینی ہے۔ آپ اس اسٹیج کو یوں سمجھ لیں کہ آپ نے ایک خط لکھا اور وہ خط پوسٹ مین آپ کے گارڈ کی طرف لے کر جا چکا ہے۔ آپ نے بس یہ تصور کرنا ہے کہ آپ کا خط آپ کے گارڈ کے پاس پہنچ چکا ہے اور اب وقت آنے پر آپ کو وہ سب کچھ ملے گا جس کا آرڈر آپ نے اپنے گارڈ کو خط میں دیا۔ ریڈی فار ایکشن۔ دوستو یہ آپ کے مینیفیسٹیشن پروسیس کا آخری سٹیج ہوگا جس میں آپ اس پیپر کو بڑے محبت سے بند کر کے اپنے پاس سنبھال کر رکھ لیں گے۔ یاد رہے کہ جب آپ اس پیپر کو سنبھال کر رکھیں گے تو بہت جلد آپ کا گارڈ آپ کے لیے ایسے ذرائع پیدا کرے گا جن کی مدد سے آپ وہ چیزیں حاصل کر پائیں گے جو آپ نے پیپر میں لکھی تھی۔ اس آخری سٹیج میں آپ ایکشن کے لیے بالکل ریڈی ہو جائیں گے۔ آپ خود نوٹ کریں گے کہ آپ کے لیے ایسے مواقع پیدا ہو رہے ہیں جن کا آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا اور انہی مواقع کی بدولت آپ اپنی ہر وہ خواہش اپنا ہر وہ خواب پورا کریں گے جو آپ نے اپنے گارڈ کو خط میں لکھا اور اب آپ کا گارڈ آپ کو وہ سب چیزیں دینے کے لیے طرح کے مواقع پیدا کر رہا ہے۔ آپ کو خود ریئلائز ہوگا کہ آپ خود بخود اس ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہے ہیں جن کے بارے آپ نے خط میں لکھا تھا یا جو کچھ آپ نے مانگا تھا آپ آٹومیٹکلی ان چیزوں کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور پھر یہیں سے آپ کی مینیفیسٹیشن کی سپیڈ تیز ہونے لگے گی کیونکہ آپ نے اس مینیفیسٹیشن میں اپنے ایموشنز اپنے تھاٹس اور اپنی فیلنگز ڈالی ہوئی ہوں گی۔ یاد رہے کہ دنیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے خواب اور اپنی خواہشات کو مینیفیسٹیشن کی مدد سے پورا کیا اور جو پروسیس آپ کو ویڈیو میں بتایا گیا یقینی طور پر آپ بھی اسے فالو کر کے ہر وہ چیز اپنی لائف میں حاصل کر سکتے ہیں جس کا آپ ابھی تک صرف خواب دیکھ رہے ہیں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ کے لیے نالج اور انفارمیشن کا باعث بنتی رہے۔